अस्सलाम वालेकुम। आप AS न्यूज़ देख रहे हैं। आज मौसमियाती तब्दीली और पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उस हवाले से कुछ आदाद व शुमार आपके साथ शेयर करूँगा। एक अरसा से मुल्की माहिरीन और आलमी बरादरी चीख चीख कर हमें झंझोड़ रही थी कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के बायस बैनुल अक़वामी तौर पर दुनिया का तीसरा ख़तरनाक तरीन मुल्क बन चुका है। आलमी बरादरी मौसमियाती तब्दीलियों और ग्लोबल वार्मिंग से लाहक तवील मुद्दती ख़तरात को भांप चुकी है। इसलिए वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट और बरतानिया के चीफ साइंटिफिक एडवाइज़र डेविड किंग मौसमी तब्दीलियों को दहशत गर्दी से बड़ा ख़तरा करार दे रहे हैं। लेकिन कितना बड़ा अलमिया है कि हमें ना तो आलमी माहिरीन और ना ही आलमी फ़ोरम ये एहसास दिलाने में कामयाब हो सके हैं कि हम वाकई मौसमियाती तब्दीलियों के बायस रेड जोन में हैं। हम बहसियत कौम भी और हमारे सियासतदान भी अब तक इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं हैं कि हम वाकई मौसमियाती तब्दीलियों के झंझट में आ चुके हैं और रेड जोन में हैं। सबसे ज़्यादा टेंशन वाला मुल्क बनने जा रहा है पाकिस्तान। लिहाजा सियासतदानों को भी अपने लड़ाई झगड़ों को ख़त्म करना होगा और आवाम को भी थोड़ी सी अक्लमंदी का यहाँ पर मुजाहरा करना होगा। अब जब सैलाब की शक्ल में कुदरती आफात ने हमें चारों तरफ से घेर रखा है तो दिल में ये ख्याल पैदा होता है कि क्या अब हम अपनी कोताहियों पर नज़रसानी करेंगे। यानी जिस तरह की पाकिस्तानियों की नेचर इस वक्त बन चुकी है, हम सब पाकिस्तानियों की और हमारे सियासतदानों की, तो मुझे नहीं लगता कि हम अब भी अपनी कोताहियों पर नज़रसानी करेंगे, अपनी हरकतों को चेंज करेंगे ताकि हमारा जो मौसम है उसमें किसी किस्म की कोई मज़ीद जो है वो उसमें गिरावट या उसके अंदर जो है ना वो ख़राबी पैदा ना हो। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने प्लास्टिक के इस्तेमाल के हवाले से भी आप लोगों को आगाह किया था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा प्लास्टिक का गंद डालने वाला मुल्क कौन सा मुल्क बन चुका है और पाकिस्तान रोज़ाना की बुनियाद पर कितना प्लास्टिक का कचरा पैदा कर रहा है। ये मैंने आप सब के सामने रखा था। लेकिन प्रॉब्लम ये कि हम नाच गाना देखना चाहते हैं, हम जुगतबाजियाँ देखना चाहते हैं। अच्छी वीडियोस अगर आप यूट्यूब पे अपलोड करते हैं दुनिया उसको देखती नहीं है। आप इधर से जो जितनी भी फहश किस्म की वीडियोस आप अपलोड करेंगे उसमें हज़ारों लाखों व्यूज़ भी आते हैं, उस पर लाइक्स भी आते हैं। लेकिन अगर आप एक अच्छी वीडियो अपलोड करते हैं तो उस पर कोई व्यूज़ नहीं है, कोई लाइक्स भी नहीं है। तो मैंने आपको इन्फॉर्म किया भी था कि हम बहुत ही गंभीर किस्म की सूरत हाल में फंस रहे हैं और अब आप देख लें कि 2022 में हमारा हाल क्या हो गया। 31 अक्टूबर 2021 में स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेम वर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज के ज़ेर एहतमाम शुरू होने वाली एक आलमी कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें दुनिया भर से पाकिस्तान समेत 197 ममालिक ने शिरकत की थी, जिसका बुनियादी मकसद कोरियर्स को मौसमियाती तब्दीलियों से लाहक ख़तरात से निपटने के लिए सिफारिशात मुरतब करना था और ये कॉन्फ्रेंस हुई है 2021 में। और इस कॉन्फ्रेंस में देखें जो उन्होंने ऐसे ममालिक जो मौसमियाती तब्दीलियों का सबसे ज़्यादा शिकार होंगे उनको तंबीह भी की थी उन्होंने कि भाई आपने अपने तौर पे कोशिशें करनी हैं ताकि अगर आपको सैलाब आते हैं या और दीगर आपको आफात का सामना करना पड़ता है तो आपने तैयारी करनी है। इस कॉन्फ्रेंस में मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासर ममालिक को मुनासिब इक़दाम उठाने की तंबीह की गई। इसी अरसे के आसपास एक और आलमी थिंक टैंक जर्मन वॉच ने भी इसी मौजू पर आलमी माहिरीन की ज़ेर निगरानी एक रिपोर्ट मुरतब की जिसका महवर 2000 ईस्वी ता 2019 के मौसमी हालात और इनसे जुड़ी कुदरती आफात के वाक़यात का जायज़ा लेना था। यानी 2000 ईस्वी से लेकर 2019 के दरमियान जितनी भी मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से जो आफात आई हैं उनका जायज़ा लेना था कि इसका ताल्लुक़ किस हद तक मौसमियाती तब्दीलियों के साथ है या ये नेचुरल सी चीज़ें, जिसमें ये इंकशाफ किया गया कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस आलमी मईशत को 2056 अरब डॉलर का नुकसान पहुंचा है पूरी वर्ल्ड के अंदर। लेकिन इसके बावजूद इस दुनिया को बचाने की अभी तक भी वो प्रॉपर कोशिश नहीं की जो हम सब दुनिया वालों को करनी चाहिए थी। अपनी इसी रिपोर्ट में जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट इंडेक्स में आबादी के लिहाज से दुनिया के 5वें बड़े मुल्क पाकिस्तान को आलमी तंजीमों की जानिब से मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में 8वें नंबर पर रखा गया था। इसी रिपोर्ट में जर्मन वॉच ने ये इंकशाफ भी किया कि दुनिया भर में फ़िलिपाइन और हैटी के बाद पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के बायस कुदरती आफात जैसे सैलाब वगैरह से सबसे ज़्यादा और मुस्तकिल तौर पर मुतासर मुल्क है। यानी हमारे यहाँ तवातर के साथ ये सैलाब आने वाले वक्तों के अंदर। ये मत समझिएगा कि 2022 में आगे नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है।
پاکستان کے جی ڈی پی کے ہر یونٹ پر 52% نقصان صرف موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. یعنی ہم جتنا پیسہ کماتے ہیں وہ موسمیاتی تبدیلیوں کے اندر جو ہے وہ خرچ ہو رہا ہے، بہت سارا پیسہ ہمارا. مزید یہ کہ 2000 سے لے کر 2019 کے دوران پاکستان میں موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے 173 قدرتی آفات کے واقعات رونما ہو چکے ہیں. ایک اور رپورٹ میں ماہرین یہ بھی بتا چکے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث دیگر عوامل کے ساتھ سب سے زیادہ خطرہ سیلابوں کی شکل میں رونما ہوتا ہے، جس کی وجہ کرۂ ارض پر تیزی سے بڑھتا درجہ حرارت اور خلاف معمول گلیشیئرز کا پگھلنا ہے. اور آپ سب کے سامنے یہ جو ہمارے یہاں اچانک سے پانی کے ریلے آئے ہیں، یہ کہاں سے آئے ہیں؟ یہ جو گلیشیئرز ہیں پاکستان میں، ہمارے شمالی علاقہ جات میں اچانک سے پگھلے اور انہوں نے لوگوں کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں دیا. یہ اور اس جیسی بے شمار رپورٹس چیخ چیخ کر ہمیں جھنجھوڑنے کی کوشش کرتی رہی ہیں. یعنی جو میں نے آپ کو جرمن واچ اور جو اقوام متحدہ کی رپورٹس ہیں، یہ آج سے نہیں آ رہی، کئی سالوں سے یہ رپورٹس آ رہی ہیں وقتاً فوقتاً، جو ہمارے سیاستدانوں کو اور ہم پاکستانیوں کو جھنجھوڑتی بھی رہی ہیں. بہت سارے لوگوں نے یوٹیوب پر ویڈیوز بنا کر آپ سب کو بھی بتائی ہیں، عوام کو. لیکن ہمیں تب سمجھ میں آتا ہے جب ہمارے اوپر کوئی چیز پڑتی ہے، دین ہم سمجھتے ہیں، ادروائز ہم سمجھتے بھی نہیں. ریکارڈ میں 2015 کی سینٹ کی کمیٹی برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وہ رپورٹ ضرور موجود ہوگی جس میں کمیٹی نے حکومت وقت کو متنبع کرتے ہوئے کہا تھا کہ آئندہ اشروں میں، یعنی آئندہ 10 سالوں میں، پاکستان کے شمال اور جنوب میں درجہ حرارت 3 سے 5 ڈگری بڑھنے کے امکانات ہیں. آپ اندازہ لگا لیں، یہ بہت بڑا ٹیمپریچر ہے، بہت بڑا اضافہ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھ لیں کہ اچانک سے جو ریلے آئے ہیں پانی کے، وہ اسی وجہ سے آئے ہیں، اسی درجہ حرارت کے بڑھنے کی وجہ سے، جس کے نتیجے میں بھیانک تباہی ہو سکتی ہے، جو کہ ہوئی بھی ہے. اب وقت نے ثابت کیا کہ حکومت نے اس کمیٹی کی رپورٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے داخل دفتر کر دیا ہوگا، جس کے نتیجے میں غیر متوقع بارشیں، سیلاب، خشک سالی، زلزلے، لینڈ سلائیڈنگ، زیر زمین پانی کی سطح میں تشویشناک حد تک کمی اور پگھلتے ہوئے گلیشیئرز موسمی تبدیلیوں کی وجہ بنے. دراصل یہی ہمارا المیہ ہے کہ جس مسئلہ کو پوری دنیا دہشت گردی سے بڑا خطرہ قرار دے رہی ہے، ہم اس کی ٹینشن ہی نہیں لے رہے. الرٹ تو 2010 سے ہے ہمیں، یعنی بہت سارے ادارے ہمیں 2010 سے آگاہ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ پرابلم کا شکار ہونے والے ہیں. قانون قدرت ہے کہ وہ ہر ذی شعور کو امتحان میں ڈالنے سے پہلے بار بار سنبھلنے کا موقع ضرور دیتا ہے. لیکن حضرت انسان قدرت کے ان مواقع کو خاطر میں ہی نہ لائیں تو پھر اللہ کے عذاب کو آنے سے بھلا کون روک سکتا ہے؟ 2010 کے بعد تقریباً ہر سال پاکستان کے کسی نہ کسی علاقے میں سیلاب آتے رہے ہیں. 2010 میں آنے والے اس سیلاب کو پاکستان سپر فیلڈ 2010 کا نام دیا گیا تھا. اس سیلاب میں بڑے پیمانے پر جانی نقصان کے ساتھ مالی نقصان بھی ہوا تھا. این ڈی ایم اے کے اعداد و شمار کے مطابق پنجاب کے 80 لاکھ افراد اس سیلاب سے متاثر ہوئے تھے، جبکہ صوبے کو 90 کروڑ روپے کا مالی نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا. سندھ میں 36 لاکھ افراد متاثر ہوئے، جبکہ یہاں پر 1 ارب 30 کروڑ روپے کا مالی نقصان ہوا تھا. اسی طرح خیبر پختونخوا کو 1000 ہلاکتوں کے ساتھ 3.5 ارب کا مالی نقصان اٹھانا پڑا تھا. بلوچستان کے 7 لاکھ لوگ سپر فیلڈ سے متاثر ہوئے تھے اور صوبہ کو 19 کروڑ روپے کا مالی نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا. پاکستان جہاں سیلاب ہر سال جانی اور مالی نقصان کا باعث بن رہے ہیں، وہیں قحط سالی کا مسئلہ بھی وطن عزیز کے لیے خطرے کی علامت بنتا جا رہا ہے. حالیہ سیلاب نے وطن عزیز میں جس طرح تباہی برپا کی ہوئی ہے، اس سے صورتحال روز بروز گھمبیر ہوتی جا رہی ہے، چونکہ اس کی شدت اور اس سے متاثرہ علاقوں کی تعداد میں لمحہ بلمحہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ایک مشترکہ پلاننگ کریں، عوام اور سیاستدان اکٹھے ہو کر اب لڑنا چھوڑ دیں اور ان ٹینشنوں سے نکلنے کے لیے کچھ پلاننگز کریں. آپ یقین کریں یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. ہمیں زیادہ سے زیادہ ڈیم بنانے چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ پانی کو سیو کیا جائے، اور ان بارشوں کے پانی کو کہیں سیو کر کے مناسب طریقے سے ہم استعمال کریں، اور آپس میں لڑنا چھوڑیں. پلاسٹک کا کم سے کم استعمال کریں، جو ہم گند ڈالتے ہیں گلی محلوں کے اندر اسے کم کریں. صفائی کا خاص خیال رکھیں اور درختوں کی دیکھ بھال کریں ہم، تو پھر اب ان پرابلمز میں سے نکل سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ سب پاکستانی، یعنی ہم سب مل کر اس پر فوکس کریں گے اور اپنی عادتوں کو بھی ٹھیک کریں گے. ہم جو اچھی اور معلوماتی ویڈیوز ہوتی ہیں ان کو بھی سنا کریں اور اپنے آس